कहानी सुनने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। शाह की जब आंख खुली तो उसने हाथ बढ़ाकर अबान को अपने करीब करना चाहा, लेकिन वो वहां नहीं थी। अबान आज मुझसे पहले उठ गई, वो मुस्कुराकर उठ बैठा। जब ध्यान ड्रेसिंग टेबल से नीचे जमीन पर आया जहां उसका पहनाया गया लॉकेट पड़ा था, वो बेयकीनी से उठा और लॉकेट उठाया। कल रात वो अबान के बारे में जो कुछ सोचता था, उसके लिए जो कुछ महसूस करता था, अबान के सामने सब कुछ बता चुका था। और वो जानता था कि अबान इतनी छोटी बच्ची नहीं है जो उसकी फीलिंग्स को समझ ना पाए। वो जानता था कि वो उसे ज़बरदस्ती मोहब्बत नहीं करवा सकता, इसीलिए उसने सोचा था कि अब वो उसे अपनी मोहब्बत से हासिल करेगा। लेकिन ये क्या, उसकी मोहब्बत की पहली निशानी कैसे वो बेदर्दी से ज़मीन पर फेंक गई। गुस्से से उसके माथे की रगें सामने आने लगी। फिर याद आया कि हवेली के सब नौकरों को कल ही वो छुट्टी दे चुका है। अगर आज अबान यहाँ से भागने की कोशिश करे तो आसानी कर सकती थी, और यकीनन उसने ऐसा ही किया था। मैंने तुम पे यकीन करके बहुत बड़ी गलती की अबान। मैं कैसे भूल गया कि तुम लाला की बेटी हो। मैं कैसे भूल गया कि तुम यकीन के काबिल नहीं हो। वो लंबे लंबे डग भरता कमरे से निकला, तेजी से सीढ़ियां तह करता नीचे आया। हमजा वही तैयार खड़ा मिशी को उठाए हुए था। हमजा को नज़रअंदाज करता वो तेजी से बाहर निकला। जब स्विमिंग पूल के करीब खड़ी इरादिया और अबान पर नजर पड़ी, उसने बेयकीनी से अबान की तरफ देखा। हाँ, वो भागी नहीं थी, वो उसकी अबान थी। उसकी मोहब्बत और एतबार के काबिल थी। नहीं थी वो लाला की बेटी। कोई ताल्लुक नहीं था उस धोखेबाज मक्कार शख्स से उसका। अपने आप को यकीन दिलाता वो तेजी से उसके करीब आया। आज वो उसके पसंदीदा काले लिबास में थी, और रात उसका दिया हुआ काजल उसकी आंखों में खूबसूरती से सजाया गया था। लेकिन फिर नज़र उसकी गर्दन पर पड़ी, जहां उसकी दी हुई मोहब्बत की पहली निशानी मौजूद न थी। चले शाह, मैं तैयार हूँ, अबान ने मुस्कुराकर कहा। जब से अबान उसकी ज़िंदगी में आई थी, आज शायद पहली बार मुस्कुराई थी। शायद अपनी बहन से मिलने की खुशी में। रात शाह ने उससे वादा किया था कि वो उसे उसकी बहन से मिलवाने के लिए ले जाएगा। हाँ प्रिंसेस, अभी चलते हैं, लेकिन पहले ये बताओ कि तुम्हारा लॉकेट कहाँ है। शाह ने नरम लेकिन सर्द लहजे में पूछा। जब अबान ने अपनी गर्दन पे हाथ रखा। अरे ये कहाँ गया, सुबह तो मेरे गले में था, लगता है मैंने खो दिया, यही कहीं घर पे होगा। अबान ने आगे पीछे नज़र दोहराते हुए कहा। परेशानी उसके लहजे से साफ झलक रही थी। शाह की सर्द नज़रों से वो इतनी बुखला चुकी थी कि शाह के हाथ में ही अपना लॉकेट देख ना पाई। मैं तुम्हारा इंतज़ार कर रहा हूँ, जाओ लॉकेट ढूंढ कर पहन के आओ, फिर मैं तुम्हें तुम्हारी बहन के पास लेके जाऊंगा। शाह ने इतना कहा जबकि अबान ने कमरे की तरफ दौड़ लगाई। शाह भाई, आपके हाथ में है जो, वो क्या? अबान का लॉकेट नहीं है। इरादिया उसके हाथ में अबान का लॉकेट देख चुकी थी, इसलिए अबान के जाते ही पूछा। हाँ इरादिया भाभी, ये इसी का है। लेकिन देखे कितनी बेवकूफ़ है, मेरे हाथ में देखने की बजाय वो कमरे की तरफ भाग गई। वो शादी से पहले इरादिया को अपनी बहन कहता था, लेकिन जब उसकी शादी हमजा से हुई, उसने उसे एहतराम से भाभी कहना शुरू कर दिया, जिस पर इरादिया ने भी कोई एतराज़ ना किया। तू तो उसे उसका लॉकेट वापस दे दे, बेकार में परेशान क्यों कर रहा है, हमजा ने बाहर आते हुए कहा। क्योंकि उसे होश होना चाहिए अपनी चीज़ों का। कितनी मोहब्बत से मैंने उसे ये तोहफा दिया था, जिसे वो कहीं भी फेंक कर चल दी। मैं अपनी मोहब्बत में बेकदरी बिल्कुल बर्दाश्त नहीं कर सकता। शाह अपने कमरे में चला गया। शाह साईं, मेरी उन लोगों पर नज़र है, वो एक लड़की के घर पर रह रहे हैं। लड़की के शोहर का नाम अहमद है और वो आर्मी ऑफिसर है। उनके अलावा घर में एक नौकरानी होती है जो दिन के वक्त रहती है और रात में चली जाती है। लड़की माँ बनने वाली है। शाबाश हयात, ऐसे ही नज़र रखो इन लोगों पर, और बताओ तुम मुझे, मेरा पोता कब मेरे पास आएगा? बहुत जल्दी शाह साईं, आप फिक्र न करें। ये तो आपने कहा था कि अभी अगर मैं छोटे साईं को यहाँ ले आया तो शमीर साईं को शक हो जाएगा, इसलिए मैं छोटे साईं को अब तक यहाँ नहीं लेके आया। लेकिन आप फिक्र न करें, जैसे ही कोई मौका हाथ लगता है मैं आमिना को रास्ते से हटाकर छोटे साईं को आपके पास ले आऊँगा। वो अभी तक यही बातें कर रहे थे जब शमीर तेजी से घर से बाहर निकला, जबकि इफ़त भी उसके पीछे ही जा रही थी। शमीर, नाश्ता तो करके जाएं। अच्छा, मैं नहीं आती आपके सामने, खुदा के लिए नाश्ता तो करें। इफ़त रोते हुए अपने शोहर को मनाने की कोशिश कर रही थी, जो गुस्से से घर से बाहर निकल चुका था। क्या बात है बेटा, तुम इस तरह से क्यों रो रही हो?
کیا شمیر تمہارے ساتھ ٹھیک نہیں ہے؟ اگر ایسا ہے تو ہمیں بتاؤ۔ انہیں شمیر کے رویے پر غصہ آ رہا تھا۔ نہیں بابا جانی، ایسی کوئی بات نہیں ہے، سب ٹھیک ہے۔ آپ پلیز ان کے ساتھ مزید زبردستی کر کے میری زندگی اور مشکل نہ بنائیں۔ بس اتنا کہہ کر عفت چلی گئی، جبکہ بابا سائیں یہ سوچ رہے تھے کہ کہیں شمیر کو زندگی میں زبردستی عفت کو شامل کر کے انہوں نے کوئی غلطی تو نہیں کر دی۔ تقریباً آدھے گھنٹے سے کمرے کی ہر چیز چیک کر چکی تھی، لیکن اس کا لاکٹ کہیں نہیں تھا، جبکہ شاہ آرام سے بیڈ پہ بیٹھا اس کی کارروائی دیکھ رہا تھا۔ میں نے اسے اپنی گردن سے نہیں اتارا تھا، مجھے نہیں پتا وہ کہاں چلا گیا۔ اپنی کوشش میں ناکامیاب ہونے کے بعد وہ روتے ہوئے شاہ سامنے آئی۔ ایم سوری شاہ، میں آپ کا تحفہ نہیں سنبھال پائی۔ اب آپ مجھے اس بات کی سزا دیں گے نا؟ آپ کوئی بھی سزا دے دے، بے شک آپ مجھے مار لیں، لیکن پلیز مجھے میری بہن سے ملوانے ضرور لے کے جائیں۔ شاہ نے بے یقینی سے سامنے کھڑی نازک سی لڑکی کو دیکھا، جو اس پہ اتنا بھی اعتبار نہیں کرتی تھی کہ ایک معمولی سی لاکٹ کے لیے وہ اپنا وعدہ توڑ دے گا۔ کتنا بے اعتبار تھا وہ اس کے لیے۔ اگر کوئی اور چیز ہوتی تو شاید شاہ اتنا ریئیکٹ نہ کرتا، لیکن یہ لاکٹ اسے ابان کی موجودگی کا پتہ دیتا تھا۔ اس میں موجود ٹریسنگ ڈیوائس شاہ کو اسے ڈھونڈنے میں مدد دیتی تھی۔ اس سے پہلے ابان کتنی بار بھاگنے کی کوشش کر چکی تھی، اور شاہ کو ہمیشہ اس ڈیوائس کی وجہ سے ہی اس کی موجودگی کا پتہ چلا تھا۔ شاہ اٹھ کر اس کے سامنے آیا اور اپنی جیب سے وہ لاکٹ نکالا۔ ابان نے بے یقینی سے دیکھا، وہ کب سے اس لاکٹ کو ڈھونڈ رہی تھی اور شاہ اسے اپنی جیب میں لیے گھوم رہا تھا۔ ابان کو غصہ تو بہت آیا، لیکن وہ بیچاری کیا کر سکتی تھی۔ شاہ نے محبت سے اس کی سراہی دار گردن میں لاکٹ پہنایا اور جھک کر اپنے لبوں سے اس کی گردن کو چھوا۔ میں آخری بار کہہ رہا ہوں کہ یہ تمہاری آخری غلطی ہے، آئی بات سمجھ میں؟ اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہا۔ آئی بات سمجھ میں؟ اپنی بات کا جواب نہ ملنے پر وہ پھر سے بولا، جی۔ ابان دھیرے سے منمنائی، گڈ گرل، میں باہر تمہارا انتظار کر رہا ہوں۔ اس کا گال چوم کر وہ باہر جانے لگا، اور اس کے جانے کے بعد ابان نے اپنے گال پر ہاتھ رکھا، جو شاہ کی شدید جسارت پر سرخ ہو چکے تھے۔ ابان آئینے کے سامنے دھیرے سے مسکرائی اور پھر نظر جھکا لی، جبکہ شاہ کی گاڑی کی آواز سن کر اس نے کمرے سے باہر دوڑ لگا دی۔ شاہریز سو رہا تھا۔ جب اسے اپنے چہرے پر پانی کی ٹھنڈی نرم نرم بوندوں کا احساس ہوا، اس نے اپنی آنکھیں کھولی تو سامنے حسین منظر دیکھ کر کہیں کھوس آ گیا۔ وہ شاید ابھی نہا کر نکلی تھی اور ٹاول سے اپنے بال سکھا رہی تھی، جبکہ اس کے لہراتے گیلے بالوں سے کہیں بوندیں فرش اور اس کے چہرے پر گر رہی تھی۔ وہ بنا آواز کیے اٹھا اور دھیرے سے گنوا کو اپنی باہوں میں لے لیا۔ اس کے اچانک ایسا کرنے پر گنوا بکھلا گئی، جبکہ وہ اس کی بکھلاہٹ سے محفوظ ہوتا اپنا گھیرا مزید تنگ کر گیا۔ یہ میری زندگی کی سب سے حسین صبح ہے، پلیز پلیز چھوڑے مجھے، گنوا نے اپنی تیز ہوتی دھڑکن پر قابو پاتے ہوئے کہا، جبکہ شاہریز کا ابھی اسے چھوڑنے کا کوئی ارادہ نہ تھا۔ شاہریز نے اس کی گردن سے گیلے بال ہٹائے اور اس کی سراہی دار گردن پر اپنی محبت کی پہلی مہر ثبت کی، جبکہ اس کی حرکت پر گنوا کا تو جیسے سانس ہی رک گیا۔ گنوا کی حالت دیکھ کر شاہریز کو اس پر ترس آیا اور احتیاط سے اسے اپنی باہوں سے آزاد کیا۔ میں اماں کو ناشتے سے پہلے کی دوائی دے کے آتا ہوں، تب تک تم تیار ہو کے باہر آ جاؤ۔ بس اتنا کہہ کے وہ باہر نکل گیا۔ شاہریز فریش ہونے سے پہلے اپنی ماں کو میڈیسن دیتا تھا۔ کل اس کے باپ نے اس سے کہا تھا کہ اس نے شاہریز کی منتیں کی ہیں اس نکاح کے لیے، تو یہ سب کچھ کیا تھا؟ اگر شاہریز اس سے نکاح نہیں کرنا چاہتا تھا اور کچھ دنوں میں اسے طلاق دے دے گا، تو وہ اس کے اس قدر قریب کیوں آ رہا تھا؟ تو کیا وہ اس کے ساتھ ٹائم پاس کر رہا ہے؟ اپنی سوچوں پر اسے شاہریز پر بے تحاشا غصہ آنے لگا۔ کیا وہ ٹائم پاس کرنے کی چیز ہے؟ کیا وہ اتنی بے مول ہے کہ اسے اس طرح سے استعمال کیا جائے؟ نہیں، شاہریز خان میرا باپ مجبور ضرور ہے، لیکن اتنا گیا گزرا ہوا نہیں کہ وہ مجھے تمہارے استعمال کی چیز بنا دے۔ یہ نکاح میری مجبوری ضرور تھی، لیکن یہ مت سوچنا کہ تم میرے قریب آ کر مجھے یوز کر سکتے ہو۔ نہ جانے کیوں میں اماں کے کہنے پر یہاں اس کے کمرے میں آئی، وہ بھی تک انہی سوچوں میں تھی کہ شاہریز کمرے میں واپس آ گیا۔ ارے تم ابھی تک یہی کھڑی ہو؟ اس سے پہلے کہ شاہریز اس کے قریب آتا، میں باہر جا رہی ہوں، کہہ کر گنوا تیزی سے کمرے سے باہر نکل گئی۔ اس کے اس طرح سے بھاگنے پر شاہریز کا کہکا بے ساختہ تھا۔ پیارے دوستو، آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں۔ شکریہ۔